माहौल चंगा लगे जी हाँ बेहतरीन थोड़ा सुकून आवे ने मुर्शिद नाल वो सुकून है जी वाला जी मुर्शिद नाल सुकून है जी डूंगे मुर्शिदां विच हुन मेरे को सुकून है माशाल्लाह संगत देखो माशाल्लाह खूबसूरत मस्जिद है मस्जिद कुबा सुभान अल्लाह मुर्शिद सही वज़ू कर के देने जैसे वज़ू कर के देसे मुर्शिद इंतजार है मुर्शिद हमने वज़ू करे ना जी हां रजुल दे नमाज अदा करे ने इंशाअल्लाह दुआ मांगने सारे बिरामी के दे बिल्कुल सही जी बिल्कुल सही माशाल्लाह मुर्शिद पाक नफल अदा करने पे सुभान अल्लाह ते इंशाअल्लाह संगत जितना भी ज़ियारत हैं मदीने पाक दे विच कोशिश करे सू तो को सारियां ज़ियारत करवे सू इंशाअल्लाह अस्सलाम वालेकुम संगत जी मैं को पता मैं मुर्शिद मैं अली ए मुर्शिद किथा आया वाली अस्सलाम वालेकुम संगत खैर ठीक हो फिट हो तकड़े हो फैसला है अल्लाह पाक सारे दोस्तों को देर तक सलामत रखे आबाद शाद रहो सुखे हो खैर हो इंशाअल्लाह आमीन मेरा सोना मुर्शिद सैयद काशिफ बुखारी नाले माशाअल्लाह प्यारा फिरा इमरान मानो की नाले इडो सही उनी नालन सोना मुर्शिद के पूछे मुर्शिद केरी जाने आ गया मुर्शिद आप आए वदे सही कुबा मस्जिद ते इस्लाम दी पहली मस्जिद है सही माशाअल्लाह जी इथा मस्जिद नमाज नफल अदा करे सो उम्र दा सवाब है सही माशाअल्लाह दिल दे पे नफल पढ़दे हैं माशाअल्लाह दुआ मांगने हैं सही अल्लाह दी पनो ओ सही इंशाअल्लाह संगत दे नाल इंशाअल्लाह ये माशाअल्लाह संगत मस्जिद कुबा दा बाहर दा व्यू है माशाअल्लाह सुभान अल्लाह देखो संगत खुश नसीब है संगत मैं भी सही नालन मुर्शिद सवेरे सवेरे माशाअल्लाह माहौल चंगा लगे जी हाँ बेहतरीन थोड़ा सुकून आवे ने मुर्शिद नाल वो सुकून है जी वाला जी मुर्शिद नाल सुकून है जी डूंगे मुर्शिदां विच हुन मेरे को सुकून है वड्डी आती माशाअल्लाह माशाअल्लाह आओ सही आओ सुभान अल्लाह माशाअल्लाह संगत सलाम दी पहली मस्जिद माशाअल्लाह देखो कितनी खूबसूरत है माशाअल्लाह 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 मुझे सही माशाअल्लाह देखो संगत ये हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों नाल तैयार करवाई थी माशाअल्लाह तो सारी विजिट करवाने संगत और चेक करवाने माशाअल्लाह माशाअल्लाह मुझे सही होने काशिफ भाई साढ़े नाल हैं अजमत भाई नाल हैं इमरान भाई नाल हैं मुर्शिद सही नाल हैं इंशाअल्लाह नफल अदा करे सुना उम्रे दा सवाब है माशाअल्लाह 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 संगत माशाअल्लाह सवेरे सवेरे दा माहौल है इतना दू नफल अदा करे सू उम्रे दा सवाब है अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह हर बंदे को अल्लाह पाक नसीब फरमावे आमीन आमीन रंग लगे खड़े माशाअल्लाह माशाअल्लाह मुझे देख माशाअल्लाह संगत देखो माशाअल्लाह खूबसूरत मस्जिद है मस्जिद कुबा सुभान अल्लाह मुझे वज़ू करके नफल अदा करूं वज़ू करने से जी सही सारे बिरा इकट्ठे नमाज पढ़ते हैं माशाअल्लाह सारे इनके हक के दुआ करें अल्लाह पाक नसीब करे सबको आवन से आमीन जी बिल्कुल आमीन माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह संगत माशाअल्लाह देखो बुजुर्ग कुरान पाक सवेरे सवेरे पढ़ रहे माशाअल्लाह जी अजमत भाई अस्सलाम वालेकुम सारी संगत को सलाम माशाअल्लाह मस्जिद कुबा चाहे वदे हैं संगत उम्र दा सवाब है सिंधु नफल अदा करे था बिल्कुल माशाअल्लाह इंशाअल्लाह तो संगत को मस्जिद कुबा अंदरों भी दिखे सू विजिट करवे से माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत है सही माशाअल्लाह काशिफ भाई इमरान भाई वज़ू कर रहे हैं बहुत भाई वज़ू कर रहे हैं वज़ू करके इंशाअल्लाह वाला नफल अदा करें मुझे सही वज़ू करके देने जैसे वज़ू करके देसे मुर्शिद इंतजार है मुर्शिद हमने वज़ू करे ना जी हां रजुल दे नमाज अदा करे ने इंशाअल्लाह दुआ मांगने सारे बिरामी के दे बिल्कुल सही जी बिल्कुल सही माशाअल्लाह संगत वज़ू कर रहे हैं हम
نفل ادا کرے سوں سارے بھراواں دے حق چ دعا کرے سوں اللہ پاک سارے بھراواں کو اتھاں ہونے توفیق عطا فرماوے جی مرشد میں نے تو انشاءاللہ دور کا نماز نفل ادا کرنے ہیں سنگت دے حق چ دعا کرے سوں مرشد انشاءاللہ ماشاءاللہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ اور مرشد نہیں صحیح میرا بسم اللہ ٹھیک ہے سر اتنا جوتیاں رکھے سو سنگت اللہ خیر کرے بلا سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ سارے دوستوں کو اللہ پاک اتنا ہونے توفیق عطا فرمائے ماشاء اللہ یہ مسجد قباء ہے سنگت سبحان اللہ ماشاء اللہ سنگت دو نفل ادا ہون کرے سوں انشاءاللہ سارے بھراواں دے حق چ دعا کرے سوں ماشاءاللہ مرشد پاک نفل ادا کرنے پہ سبحان اللہ اچھا سادہ پانی بھیجو اور بھیجو سر سرکار بنو نا آمین زمزم نہیں لگا سادہ پانی ماشاء اللہ ماشاء اللہ زمزم کا پہلے ہوتا بند کر سادہ پانی ماشاء اللہ سبحان اللہ سنگت دیکھ سو ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ مسجد قباء دا فرنٹ ہے جی ترکی آئے بدن چائنیز آئے بدن ماشاء اللہ جی اللہ دے چاہنے والے سارے آئے بدن سبحان اللہ کیا نظارے ہیں کیا ویو ہیں ہائے ہائے سونے دی دھرتی ہے صحیح ماشاء اللہ سونے دی دھرتی سونے نظارے ہیں مرشد الحمدللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دیکھ سنگت کتوں کتوں گروپ بندے بہن ماشاء اللہ ہر ملک تے لوگ آئے گئے ماشاء اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ سنگت نفل ادا کی تین بند پہ گھر تو انشاءاللہ تو آپ کو مدینہ پاک دی ساری زیارتاں کروے سوں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ساری انشاءاللہ دوجی زیارت ہے انشاءاللہ امام مرشد جی میں نے گھر پہ انشاءاللہ یہ گاڑی کڑی ساری اندر ماشاءاللہ مرشد صحیح میں نے پہ روم تے اللہ خیر کرے والا سویرے انشاءاللہ تو آپ کو دوجی زیارت کروے سوں اللہ دے حکم نال تے سنگت ساڈے نال رہ سو انشاءاللہ دعا کرے سو اتا توڑے حق سے دعا کرے سو انشاءاللہ ماشاءاللہ سنگت آج مسجد قباء دی زیارت کی سے 2 رکعت نماز نفل ادا کی سے انشاءاللہ مرشد سونا ہی نال ہی تے اللہ دی پاسو خیر اللہ حمد میرے مالک دے تے انشاءاللہ سنگت جتنا بھی زیارات ہیں مدینہ پاک دے وچ کوشش کرے سوں تو کو ساریاں زیارات کروے سو انشاءاللہ باقی سارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرے سو لائک کرے سو شیئر کرے سو اور ساگو کمنٹس کرے سو بالکل اللہ پاک سارے دوستوں کو سلامت رکھے آباد تے شاد رہو وسدے رہو ہمیشہ دی خیر ہوئے والسلام سنگات